आदाब दोस्तों, सुखन में खुश आमदीद। मैं हूँ वकास अज़ीज़ और इस वक्त जिस मोहतरम और मोतबर शख्सियत के हुजूर में पेश हुआ हूँ, मेरा आज का दिन बहुत अच्छा हो गया है। डॉक्टर शाहिद सिद्दीकी साहब के व्लॉग्स हम सुने, इनके क्लासरूम में बैठें या इनकी तहरीरें पढ़ें या पोठवार खित्ता दिलरुबा का असर सीधा पूरी अपनी रानाई जमाल और एक पूरे पैकर ख्याल के साथ आपको अपने साथ बहाता हुआ वो ज़माने, वो राहें, वो रवैये, वो चीज़ें जिनकी शनाख्त अव्वल तो हमने अपने हाथों से खुद गंवाई, और अगर वो मौजूद हैं तो हम उन्हें तलाश करने की जस्तजू नहीं करते। ऐसे में ये किताब सर के हाथ में भी है। अभी अगर पोठवार खित्ता दिलरुबा इसे जेलम बुक कॉर्नर ने छापा है और अभी हम उन्हीं के ही इस स्टॉल पे मौजूद हैं इस्लामाबाद लिटरेरी फेस्टिवल में। ज़्यादा बोलूँगा आम पक के गिर जाएंगे। सर कैसे हैं आप? ठीक है, आपकी शफ़क़त, आपकी मोहब्बत, आपने वक्त दिया। एक किताब का तो नाम है ही पोठवार खित्ता दिलरुबा, लेकिन जो छपी है ये, और जितनी खूबसूरती से गगन भाई, अमर भाई किताबें छापते हैं, उसने इसकी रानाई में इजाफा किया है। क्या ख्याल है सर? इसमें कोई शक नहीं कि जो इशात की रवायत है उसमें एक ऐसा इजाफा है कि कंटेंट तो अपनी जगह, लेकिन उसकी प्रेजेंटेशन या पेशकश इतनी खूबसूरत, ये बुक कॉर्नर का कमाल है। वाह। अच्छा सर, जो पहली सत्र है, ख्वाब होते गली कूचों और दिलबरों की कहानियाँ, ये अंदाज़ तकल्लुम कहाँ से सीखा आपने, और सर कैसे ख्याल आया कि ये पोठवार के हवाले से जो एक तारीख़ है, या उस पर आगे चल के बात करेंगे, ये किताब मुरतब लिखना, इसको पूरी आइडियालॉजी को लेके चलना, ये कैसे सर आपको जाना? जी, ये एक बड़ा एक दिलचस्प कहानी है। आपको मालूम ही है कि मेरा जो बैकग्राउंड है वो इंग्लिश लिटरेचर का है। बिल्कुल सर, और बिल्कुल मेरी सारी एजुकेशन और मेरी शुरू की तहरीरें सारी वो अंग्रेज़ी में ही हैं। बिल्कुल सर। लेकिन ये कुछ 4-5 साल पहले मुझे ख़्याल आया कि मुझे उर्दू में लिखना चाहिए, क्योंकि इसकी रीच बहुत ज़्यादा है। बिल्कुल ऐसे। और उर्दू में अगर लिखें तो क्या लिखें, क्योंकि सियासत से लोग बेजार हैं। और फिर मैंने सोचा कि क्यों ना अपने इर्द गिर्द के लोगों के बारे में, उन गलियों कूचों के बारे में लिखें जिनमें मैं रहता था, जिसमें जवान हुआ मैं। और ये पोठवार का इलाका रावलपिंडी था। और मैंने इसके इर्द गिर्द लिखना शुरू किया। और फिर वो वक्त जब मैं बच्चा था, कैसे साथ साथ ये गली कूचे जो हैं ख्वाब ख्याल बन रहे हैं, वो किरदार ख्वाब ख्याल बन रहे हैं। तो मेरा ये ख्याल था कि ये जो हिस्ट्री जो बड़ा फ्लीटिंग मोमेंट में डिसअपीयर हो रही है, इसको एक तरह से कैप्चर करने का एक था कि इस किताब में उसको डॉक्यूमेंट कर दिया जाए। वाह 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 वाह। अच्छा सर, अगर हम इस डॉक्यूमेंट को देखें तो जो मैं अपनी तालिब-इल्माना सी एक राय पेश करूं कि मुझे कहीं पे ये तारीख लगी, कहीं पे फिक्शन, और ऐसा ऐसा जुमला, ऐसी ऐसी सतर के सुभान अल्लाह। तो आप इसको कहाँ रखते हैं? ये हिस्ट्री है, ये फिक्शन है, ये अफसाना है, ये कहानी है, ये एक चलती फिरती ज़िंदगी है, ये क्या है आपके नज़र? ये बड़ा एक दिलचस्प सवाल है और बड़ा मेजर, क्योंकि मैं समझता हूँ कि ये किताब जो है तारीख़ है भी और नहीं भी, ये सफ़रनामा है भी और नहीं भी, इसी तरह ये कॉलम है भी और नहीं भी, और फिक्शन है भी और नहीं भी। तो एक तरह से ये जो हदबंदियाँ हैं लिटरेरी जॉनरा की, उनको एक शिकस्त देती हुई किताब है, जिसमें आपको हिस्ट्री भी मिलेगी, जिसमें फिक्शन भी मिलेगा, जिसमें सफ़रनामा भी मिलेगा, जिसमें ऑटोबायोग्राफी भी मिलेगी। तो मेरा ख्याल है कि किसी एक हदबंदी में इसको कैद नहीं किया जा सकता। वाह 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 वाह। और एक जिसको फन पारा कहते हैं, जिसको मास्टरपीस कहा जाता है या आर्ट पीस कहा जाता है, मेरे ख्याल से ये, अगर मैं लफ्ज़ आर्ट पीस या शह पारा या फ़न पारा, उसकी अगर आपने मुजस्सम तस्वीर देखनी हो तो वो ये किताब है। अच्छा सर, पोठवार के लोग, हम, पाकिस्तान तो एक अलग चीज़ है, पाकिस्तान से बाहर भी हमें जो यहाँ से माइग्रेट करके चले गए, क्या उन तक भी आपकी किताब पहुँची? पहला सवाल। और दूसरा हिस्सा ये है कि आप इसका क्या पोस्ट कॉलोनियल जो सिलसिला था हमारा, उसमें सबको आप क्या कहाँ रखते हैं, कैसे देखते हैं? जी, आई थिंक ये बड़ा बुनियादी सवाल आपने पूछा कि पोस्ट कॉलोनियल की ट्रेडिशन में ये किताब कहाँ पे आती है। तो मेरा ख्याल ये है कि जो आप हिस्ट्री देखें अगर कॉलोनियलिज्म की,
تو اس میں پوری کوشش کی جاتی ہے کہ جو مفتو لوگ ہیں یا علاقہ ہو وہ اپنی پہچان سے غافل ہو جائیں، بالکل ایسے ہے، کیونکہ جو کولونائزر ہوتے ہیں وہ یہ باور کراتے ہیں کہ ان کی تہذیب، ان کا لٹریچر، ان کی زبان، ان کا آرکیٹیکچر یہ بہترین ہے، اور ایک طرح سے ایک انفیریورٹی کمپلیکس پیدا کیا جاتا ہے، ذہنی غلامی پیدا کی جاتی ہے مفتو قوموں میں، کہ ایسے جیسے ان کی زبان، ان کا لٹریچر، ان کی گلیاں، ان کا ماضی وہ انفیریئر ہے۔ تو یہ ایک شعوری کوشش تھی کہ بجائے اس کے کہ میں نیو یارک پہ یا پیرس پہ لکھتا، میں نے وہی کوٹھوار کی گلی کوچوں پہ لکھا، ان کو ریکگنائز کیا، کیا ان کو بات ہے، اپریشیٹ کیا اور ان کو سیلیبریٹ کیا بات کیا، کیا بات، تو یہ ایک طرح سے انہی وہ جو جڑیں ہیں ہماری ان کو واپس جانا اور ان کو سیلیبریٹ کرنا۔ اس میں آپ دیکھیں گے کہ پرانے ہمارے کوٹھوار میں گا کیسے گایا جاتا تھا، واہ واہ واہ، اور وہ کیا منظر ہوتے تھے، وہ رمضان کس طرح کا گاؤں میں ہوتا تھا، تو یہ پرانی ان شادی بیاہ جی رسوم شادی بیاہ رواج، کے جی بالکل، اور وہ کردار جو اب ہم میں نہیں رہے لیکن بالکل، کوٹھوار کی پہچان بنے، ان کا واہ ذکر ہے۔ واہ واہ واہ، اس کا فیڈ بیک سر آپ کو کیسا رہا؟ جی کیا انڈیا سے بھی کوئی رسپانس جی آیا، یو کے، امریکہ، جہاں پہ بہت بڑی تعداد میں لوگ جی موجود ہیں؟ یہ ایک اس سے پہلے کہ میں اس فیڈ بیک کے بارے میں بتاؤں، جب میں دیکھا کہ ہمارے گورڈن کالج میں پڑھا ہوں تو گورڈن کالج کے قریب ہی ایک گھر ہے، اور وہ گھر ہے بلراج ساہنی کا، بلراج صاحب، جو انڈیا میں بڑے مشہور ایکٹر تھے، اور ان کے بھائی بھیشم ساہنی جو ہیں بڑے بالکل بالکل، ناول نگار ناول نگار، اور افسانہ نگار، کمال کی فکشن نگار، اور ذرا آگے ایک گھر ہے مسجد کیلیاں والی میں، وہ آنند بخشی کا گھر، آنند بخشی کا گھر ہے، جنہوں نے بالی ووڈ میں 3,500 گانے لکھے، بالکل ایسے ہے، اور پھر راولپنڈی میں شیلیندر یہاں شیلیندر، پیدا واہ ہوئے، واہ واہ واہ، ذرا آگے جائیں تو دینا میں گلزار صاحب، گلزار صاحب ہیں، ذرا آگے جائیں تو جہلم میں سنیل دت، سنیل دت، آگے جائیں چکوال میں مدن موہن۔ تو یہ وہ لوگ تھے جن کے بارے میں ان کو اس طرح ریکگنائز یا اون نہیں کیا گیا۔ واہ، تو اس کتاب میں ایک شعوری کوشش ہے کہ ایک سلیکٹیو ہسٹری نہ ہو بلکہ ایک کمپوزٹ ہسٹری ہو، واہ واہ جس واہ، میں مسلم کیریکٹر بھی ہیں، نان مسلم کیریکٹرز بھی ہیں۔ تو یہ ایک طرح سے کوٹھوار کی جو مٹی ہے یا کوٹھوار کی جو سرزمین ہے اس کو ایک ٹریبیوٹ ہے کہ کیسے کیسے لوگ یہاں پہ پیدا ہوئے، واہ جو واہ، بعد میں بے شک یہاں سے چلے گئے لیکن جہاں بھی گئے انہوں نے کوٹھوار کا نام روشن کیا۔ واہ، جہاں تک فیڈ بیک کا تعلق ہے، بڑے دلچسپ فیڈ بیک اس کے آتے رہے۔ مثلاً آنند بخشی صاحب پہ جب میں نے کالم لکھا، وی لاک کیا، تو مجھے انڈیا سے ایک ای میل آیا کہ میرا نام راکیش بخشی ہے اور میں آنند بخشی صاحب کا بیٹا ہوں، کیا بات ہے، اور بڑی مجھے خوشی ہوئی کہ آپ نے میرے والد کو یاد کیا۔ اسی طرح ایک اس میں لال حویلی کے حوالے سے ایک تحریر ہے، دلچسپ معاملہ ہے، اور اس میں جو ایک مرکزی کردار ہے اس کا نام ہے دھن راج سہگل۔ واہ، تو مجھے انڈیا سے ایک میسیج آیا کہ یہ دھن راج سہگل جو ہیں وہ میرے دادا کے بھائی تھے، اچھا، اور واہ، انہوں نے وہ مجھے بڑی خوشی ہوئی۔ اس طرح گلزار صاحب کا ایک روز مجھے فون آیا کہ جو آپ نے کالم لکھے، مجھے یوں لگا کہ میں آپ کے ساتھ اس گلی میں اور اس گھر میں جا رہا ہوں، اور انہوں نے ایک جملہ کہا کہ دیکھیں انڈیا میرا دیس ہے جہاں میں رہ رہا ہوں، لیکن میرا وطن وہی ہے۔ واہ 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 واہ، بات ختم ہو جاتی ہے، اس سے بڑا ٹریبیوٹ نہیں ہو سکتا۔ کیا بات ہے سر، بہت شکریہ آپ کا، بہت محبت۔ دوستو اس ویڈیو لاگ کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا۔ جاتے جاتے یہ گزارش آپ سے کروں کہ گوگل کو ہم باقاعدہ جو پٹھواری زبان ہے اس کا جو قاعدہ ہے وہ بھیج رہے ہیں، ای میل کر رہے ہیں، تاکہ جو ایک بولی ہے اس سے نکال کر اس کو زبان کا جو سٹیٹس ہے اس سطح پہ لایا جائے، جو کہ ہے یہ۔ تو اس میں بھی آپ ہمارا ساتھ دیجئے، پوٹھوار کے حوالے سے، پوٹھواری زبان کے حوالے سے، کلچر کے حوالے سے، اس ہمارے جو راول دیس ہے اس کے حوالے سے ہمیں آپ کا ساتھ چاہیے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اپنے ارد گرد کا خیال رکھیے گا، پاکستان کا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔